السلام علیکم ناظرین، ہم آپ سب کو سوچ کر بتاؤ میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ سوال نمبر 1، کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کتنے خچر تھے؟ جواب ہے اس کا 3 خچر تھے۔ سوال نمبر 2، وہ کون سا انسان ہے جس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ جواب ہے اس کا بیمار مومن انسان کے۔ سوال نمبر 3، حضرت یعقوب علیہ السلام کو قرآن مجید کی کس سورت میں نبی بتایا گیا ہے؟ جواب ہے اس کا سورت مریم۔ سوال نمبر 4، امام ابو حنیفہ کا اصل نام کیا تھا؟ نعمان بن ثابت۔ سوال نمبر 5، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری مرتبہ کتنے دنوں کا اعتکاف کیا؟ جواب ہے اس کا 20 دن کا اعتکاف کیا۔ سوال نمبر 6، حضرت امیر معاویہ نے کس موقع پر اسلام قبول کیا؟ فتح مکہ کے موقع پر۔ سوال نمبر 7، امام ابو حنیفہ نے زندگی میں کتنے حج کیے؟ جواب ہے اس کا 55 حج کیے۔ سوال نمبر 8، بتائیے صبر کس پیغمبر کا مشہور ہے؟ جواب ہے اس کا حضرت ایوب علیہ السلام کا۔ سوال نمبر 9، دنیا کی قدیم ترین مسجد کون سی ہے؟ جواب ہے اس کا خانہ کعبہ۔ اسرائیل کے معنی کیا ہیں؟ جواب ہے اس کا خدا کا بندہ۔ سوال نمبر 10، کس مخلوق کو اللہ تعالیٰ کا لشکر کہا جاتا ہے؟ جواب ہے اس کا فرشتوں کو۔ سوال نمبر 11، سورۃ لشکر کس سورت کو کہتے ہیں؟ جواب ہے اس کا سورۃ الفاتحہ کو۔ سوال نمبر 12، معراج کے سفر میں براق کس فرشتے کے ہاتھ میں تھا؟ جواب ہے اس کا حضرت میکائیل علیہ السلام کے ہاتھ میں۔ سوال نمبر 13، دنیا میں انسانی زندگی کس شہر سے شروع ہوئی تھی؟ جواب ہے اس کا مکہ مکرمہ شہر سے شروع ہوئی تھی۔ سوال نمبر 14، قرآن مجید میں وضو کا حکم کس شہر میں نازل ہوا؟ جواب ہے اس کا مدینہ منورہ میں۔ سوال نمبر 15،
किस मस्जिद की बुनियाद तकवा पर रखी गई? जवाब है इसका मस्जिद कुबा। ये इस्लाम की पहली मस्जिद है। इसे मस्जिद तकवा भी कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मदीना हिजरत फरमाई तो कुबा की बस्ती में मस्जिद कबा तमीर फरमाई। सवाल नंबर 16, क्या आप जानते हैं ज़मीन पर बनने वाला पहला मकान कौन सा है? जवाब है इसका खाना काबा। सवाल नंबर 17, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की नमाज जनाजा किन सहाबी ने पढ़ाई थी? जवाब है इसका हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने। सवाल नंबर 18, एक मोमिन पर दूसरे मोमिन के कितने हकूक़ हैं? जवाब है इसका 6 हकूक़ हैं। सवाल नंबर 19, खाना काबा में फ़तह मक्का के दिन सबसे पहली कौन सी अज़ान दी गई थी? ज़ोहर की नमाज। सवाल नंबर 20, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल किस शहर में होगा? जवाब है इसका दमिश्क में। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर और रसूल हैं और दज्जाल के ज़हूर के बाद उनका नुज़ूल होगा। आपका नुज़ूल दमिश्क में होगा और नुज़ूल के वक्त आप दोनों हथेलियाँ फरिश्तों के परों पर रखे हुए होंगे। सवाल नंबर 21, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 चचाओं में कितने ईमान लाए? जवाब है इसका 2 चचा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो 2 चचा ईमान लाए थे उनके नाम ये हैं, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु। सवाल नंबर 22, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस ज़ौजा के मिजाज में कुछ तेज़ी थी? जवाब है इसका हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा के। सवाल नंबर 23, कलमा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह किस पैगंबर का कलमा है? जवाब है इसका तमाम पैगंबरों का। सवाल नंबर 24, चांद ग्रहण के वक्त कौन सी नमाज पढ़ी जाती है? जवाब है इसका नमाज खसूफ। चांद ग्रहण के वक्त नमाज खसूफ जबकि सूरज ग्रहण के वक्त नमाज कसूफ पढ़ी जाती है। नमाज इस्तिस्का बारिश के लिए और नमाज इस्तिखारा को किसी भी काम को शुरू करने से पहले खैर व भलाई तलब करने के लिए पढ़ी जाती है। सवाल नंबर 25, तहज्जुद के लफ्ज़ी मायने क्या हैं? जवाब है इसका नींद तोड़ना। वीडियो देखने का शुक्रिया। मज़ीद अच्छी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल सोच कर बताओ को सब्सक्राइब करें।